बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको कौमी असम्बली के इजलास के दौरान होने वाले वाकयात, नवाज शरीफ के खिलाफ नारे और मरियम की हरकतें, फॉर्म 47 वालों की जिल्लत की गहराई पर। आपको शर्म नहीं आई जाके इलेक्शन कभी सारी पार्टियां पहुंच गई वहां पे कि मुझे तो आपकी बातों पे हैरानी हुई, वो लड़के नहीं आए अवाम के वोटों के खिलाफ इस पर सहाफियों और सियासतदानों के दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। मरियम ने पंजाब में जो नारेबाजी करवाई थी, इसका कौमी असम्बली में आज पीटीआई के अरकान ने बदला लिया और सूद समेत लिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद के मुकाबले में फॉर्म 47 पर जीतने वाला नवाज शरीफ दस्तखत करने आया तो हर तरफ चोर चोर की आवाजें थी, जबकि मरियम को देखें चोर चोर सुनकर जब कुछ समझ न आया तो मिस्टर बीन वाली हरकतें करने लगी। असेंबली में तिगनी का नाच खुद शुरू कर दिया। याद रहे, नून लीगी अज़मा बुखारी ने कहा था, मरियम की 2-3 दिन की कारकर्दगी ने मुखालफिन को तिगनी का नाच नचा दिया है। लेकिन अज़मा ने यह नहीं बताया कि तिगनी का नाच हुआ कहाँ पर था, कौन कौन और कहाँ पर नाचे। दस्तखत करने के दौरान नवाज शरीफ को किसी ने बोतल भी दे मारी। याद रहे, इससे पहले जामिया नईमिया में इसी नवाज शरीफ को जूता भी लग चुका है। क्या नवाज शरीफ ये मुश्किल काम कर लेंगे? क्लिप देखें। ये बोझ उठाना मुश्किल काम है, मेरे लिए मुश्किल काम है। उन लोगों के लिए मुश्किल नहीं है जो आज आपको असेंबली की सीटों पर नजर आए। नहीं, ये उनका फैसला है मुश्किल काम है। यकीन करें, आप उन कुर्सियों पर नहीं बैठ सकते। जो लोग बैठेंगे पता नहीं कैसे बैठेंगे। इकतदार करना है हर कीमत सर, चोरी करके मान जाएं और चोरी करके करेंगे इकतदार, कोई बात नहीं, कोई परवाह नहीं है, मैंडेट किसका है, नहीं हमने हुकूमत करनी है। शौकत बसरा ने कहा, तहरीक इंसाफ के कारकुनों के साथ इन 2 सालों में बहुत जुल्म हुआ, लेकिन वो फिर भी डटे रहे। अगर इनकी जगह मरियम नवाज होती तो अपने बाप नवाज शरीफ को भी छोड़ देती। एंकर पर्सन अमीर अब्बास ने ट्वीट किया, अमीर शहर थक चुका है, अब की बार अमीर शहर की औलाद शहर लूटेगी। इमरान अफजल राजा ने एक क्लिप शेयर करते हुए लिखा, क्या लम्हात हैं जब बैरिस्टर गोहर ऐवान में खड़े होकर फॉर्म 47 वालों का इनका असल चेहरा और झूठा हलफ उठाने पर शर्म दिलाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। परवेज अशरफ की हिम्मत भी जवाब देगी, बार बार बैरिस्टर साहब से बैठने का कहता रहा। हाउस की तकद्दुस पामाल होगा अगर वो लोग बैठे हैं जिसको दुनिया जानती है कि वो स्ट्रेंजर है, जिस तरह आपके सामने बाएं तरफ बैठे हुए हैं। अल्लाह के नाम पे वो तो टाके कहते हैं कि फर्ज निभाऊंगा। थैंक यू तो वो स्पीकर साहब शायद खकान अब्बासी ने बताया, जब फॉर्म 47 जीतता है तो मुल्क हार जाता है। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान सबसे काबिले तरस बेबस फॉर्म 47 वाले थे। ऐसी जलालत कि अल्लाह सबको महफूज रखे। किस कदर जलालत का सामना करना पड़ा, ये देखने से पहले एंकर पर्सन खावर घुमन को देखें। कहा, आज हर वो शख्स जो चोरी शुदा इलेक्शन की वजह से नेशनल असम्बली पहुंचा और उसको इस बात का इल्म भी है, जब वो अल्लाह के पाक नामों के नीचे खड़ा होकर हलफ उठाएगा, मेरी नजर में वो बाकी मांदा दुनियावी जिंदगी और हमेशा रहने वाली आखिरत के लिए सिवाय लानत और जिल्लत के कुछ नहीं कमाएगा। असेंबली में सबसे ज्यादा जिक्र फॉर्म 47 वालों का था कि ये हैं वो हस्तियां जो फॉर्म 47 पर जीत कर आए। कामरान शाहिद को ही सुन लें। हैरान कुन तौर पर धांधली और रिजर्व सीटों के मामले को लेकर नून लीग की मट्टी कामरान शाहिद भी प्लीड कर रहा है। क्लिप देखें। किसी और की सीट से यार, ये आपकी सीट्स नहीं है। इलेक्शन कमीशन स्याह करे सफेद करे, आपको शर्म नहीं आई जाके इलेक्शन कमीशन सारी पार्टियां पहुंच गई वहां पे कि हमें दे दें। जो चोरी करता है अपना हल्का, वो चाहे तारिक फजल साहब है, वो ख्वाह इमरान खान है, वो ख्वाह कोई और है, ये एक जिंदगी है क्या यार? तो आपकी मेरी डिबेटें सब फजूल और इररिलेवेंट हो जाएंगी जब खुदा ने यहां से पकड़ना है ना। जानते पूछते हुए कि तुम हारे हुए थे इस हल्के से और तुमने हलफ लिया। तारिक भाई, मैंने कोई गलत बात कह दी, अल्लाह को याद कर लिया। और सर जी मेरी बात तो सुने, मैंने बात ही खत्म कर दी। अल्लाह को पता है ना उसकी बख्शिश नहीं है। ये इख्तिदार क्या है यार, ठोकर है इख्तिदार। अल्लाह की बात बताइए तो यहाँ पे बड़ी मायूब लगती है कि पता नहीं कोई नई बात। पीडीएम वालों की असेंबली में मिट्टी प्लीद करके रख दी गई, मगर मजाल है कि किसी के मुंह से एक बार भी निकला हो कि फॉर्म 45 हमारे पास भी हैं। मजीद तबसरों से पहले फॉर्म 47 वालों की जिल्लत की गहराई देखें। 2 नंबर तरीके से जीतने वालों के जहनों में यकीनन ये बात जरूर होगी कि कुछ ऐसा जरूर होगा जिससे ये मशकूक तो रहें लेकिन नंगे होकर रहने से बच जाएं। लेकिन ये किसी सूरत भी मुमकिन दिखाई नहीं देता। पूरी हुकूमती मशीनरी 10 साल भी लगी रहे, फिर भी ये लोग सिर्फ एक हलके का रिकॉर्ड दुरुस्त नहीं कर सकते। याद रखें, एक हलके में 300 से 400 तक। फॉर्म 45 में हर एक फॉर्म सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं होता। एक फॉर्म 45 एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर 5-10 पोलिंग एजेंट्स की चश्मदीद गवाही से मिलकर बनता है और एक हलके में कम अज कम 300 से 400 प्रिजाइडिंग अफसरान और 3-4 हजार से ज्यादा पोलिंग एजेंट्स चश्मदीद गवाह होते हैं। जबकि दूसरी तरफ फॉर्म 47 सिर्फ एक बंदा चश्मदीद गवाही भी नहीं, सिर्फ एक कागज पर लिख दिया कि फलां जीत गया। इसलिए जो बंदा भी लालच के चक्कर में फंस चुका है वो अब हमेशा के लिए न सिर्फ नंगा रहेगा बल्कि महीने 2 महीने या फिर साल 2 साल में सीट भी जाएगी। सीनियर सहाफी सरल अलमीडा ने लिखा, इनका अपना भी यही ख्याल है कि इस चीज का इख्तिताम वैसा ही होगा जैसा सब सोच रहे हैं।
لیکن پھر بھی یہ اقتدار سے چمٹے رہیں گے جب تک لات مار کر نکالا نہیں جاتا۔ نواز شریف کی دستخط کرنے کی فوٹیج پر عمران افضل راجہ نے لکھا، کس منہ سے یہ بے شرم دستخط کرنے آیا، اندر سے تو جانتے ہی ہوگا کہ یہ سیٹ اس کو کس نے دلائی۔ شیر کے مارے ہوئے شکار پر گدھ اور لگڑ بگے منہ مارتے ہیں، یہ تو ان سے بھی گئے گزرے ہیں۔ فیاض شاہ نے ٹویٹ کیا، 40 سال سیاست کرنے کے بعد اگر آپ کو دھاندلی سے بھیک میں ملی سیٹ پر اسمبلی آنا پڑے تو ایسی سیاست پر 40,000 بار توف۔ یاد رہے نواز شریف نے کہا تھا کہ ہمارے ارکان بڑی لڑائی لڑ کر اسمبلی پہنچے ہیں۔ اس پر اطہر کاظمی کا یہ کلپ دیکھیں۔ مجھے نواز شریف کے اس بیان سے کوئی حیرانی نہیں، وہ اور ان کے ممبران بڑی لڑائی لڑ کے پہنچے ہیں۔ مجھے تو آپ کی باتوں پہ حیرانی ہوئی، وہ لڑ کے نہیں آئے، عوام کے ووٹوں کے خلاف لڑ کے آپ منتخب ہو کے آ گئے ہیں، تو اس سے بڑی لڑائی کون سی لڑی؟ ووٹوں کی خلاف لڑ کے آئے ہوں تو وہ پھر بڑی لڑائی ہوتی ہے نا، تو یقیناً وہ دیکھیں۔ مزید کہا، ان کے ساتھ خواجہ آصف بیٹھا ہوا تھا، اسے دیکھ کر انہوں نے یہی کہنا تھا نا کہ لڑ کے آیا ہے۔ ارشاد بھٹی نے اپنے مخصوص انداز میں لکھا، بالآخر قومی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کے ممبران نے حلف اٹھا لیا، جو جیت کر اسمبلی پہنچے ان کو مبارک، جو جیت کر بھی اسمبلیوں میں نہیں پہنچ پائے ان کو مبارک، فارم 47 والوں کو مبارک، فارم 45 والوں کو مبارک، اور ایک شاہکار الیکشن کروانے پر چیف الیکشن کمشنر اور ان کی ٹیم کو مبارک۔ اینکر آسما چودھری نے لکھا، فیصلہ سازوں نے پارٹی کو کچل دیا، نشان تک چھین لیا، قائدین ورکرز کو جیلوں میں ڈال دیا، ٹی وی پر نام اور تصویر دکھانے پر پابندی تک لگا دی گئی، لیکن آج پاکستان کے سب سے بڑے ایوان میں اس کے نام کے بینرز اور نعرے بھرپور شدت سے گونج رہے ہیں۔ کسی کے نام کے آگے کاٹا لگانے والے یہ سب مناظر براہ راست دیکھ رہے ہیں۔ میر محمد نے ایک واقعہ شیئر کرتے ہوئے لکھا، اخلاقیات قوموں کی تعمیر کرتی ہیں۔ دوڑ کے مقابلوں میں فنش لائن سے چند فٹ کے فاصلے پر کینیا کا ایتھلیٹ عبد المتی سب سے آگے تھا، مگر اس نے سمجھا کہ وہ دوڑ جیت چکا ہے۔ اس کے بالکل پیچھے اسپین کا رنر، اس نے جب دیکھا کہ متی غلط فہمی کی بنیاد پر رک رہا ہے تو اس نے اسے آواز دی، ابھی فنش لائن کراس نہیں ہوئی۔ عبد المتی اس کی لینگویج نہیں سمجھتا تھا۔ یہ بہترین موقع تھا کہ فرنینڈس اس سے آگے نکل کر دوڑ جیت لیتا، مگر اس نے عجیب فیصلہ کیا، اس نے عبد المتی کو دھکا دے کر فنش لائن پار کروا دیا۔ تماشائی اس سپورٹس مین اسپرٹ پر دنگ رہ گئے۔ فرنینڈس ہار کے بھی ہیرو بن چکا تھا۔ ایک صحافی نے بعد میں فرنینڈس سے پوچھا، تم نے یہ کیوں کیا؟ فرنینڈس نے جواب دیا، میرا خواب ہے کہ ہم ایک ایسا معاشرہ قائم کریں جہاں کوئی دوسرے کو اس لیے دھکا دے تاکہ وہ جیت سکے۔ صحافی نے پھر پوچھا، تم نے کینیا کے ایتھلیٹ کو کیوں جیتنے دیا؟ فرنینڈس نے جواب دیا، میں نے اسے جیتنے نہیں دیا، وہ ویسے ہی جیت رہا تھا، یہ دوڑ اس کی تھی۔ صحافی نے اصرار کیا، مگر تم یہ دوڑ جیت سکتے تھے۔ فرنینڈس نے اس کی طرف دیکھا اور بولا، اس جیت کا کیا میرٹ ہوتا، میڈل کی کیا عزت ہوتی، میری قوم میرے بارے میں کیا سوچتی۔ وطن عزیز کے حالیہ الیکشن میں اکیلے دوڑ کر تیسرے نمبر پر آنے والے کے پورے ٹبر اور حمایتیوں کے چہرے پر اپنی فتح کا اعلان کرتے وقت حلف اور مبارکباد کے دوران کسی نے ذرہ برابر شرم دیکھی ہو تو بتائیں، قومیں ایسے ہی برباد نہیں ہوتی، ان کی غیرت مر چکی ہوتی ہے۔